بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو صحابہ کرام ہیں نا، چاہے حضرت صدیق اکبر ہو، چاہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے کے سارے میں نہیں آ گئے تھا۔ حضور نے خود فرمایا ان اللہ تعالی اختارنی، بے شک میرے رب نے میرا انتخاب کیا اور میرے لیے واختار علی اصحابی، اے جڑی میری جماعت تک رہے نا، ایویں نہ سمجھو کہ رب نے انتخاب ہے، رب نے انتخاب کیا تھا، چاہے وہ حضرت صدیق اکبر ہو، چاہے حضرت علی علی حق کا ولی ہے، حق کا ولی ہے، علی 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 حق کا ولی ہے، وہ تو نبی کے گلشن کی ایک گلی ہے، علی حق کا پڑھے آپ جلدی جلدی میرے ساتھ پڑھے تاکہ جلدی جلدی ختم کریں۔ علی حق کا ولی ہے، علی حق کا ولی ہے، داماد ہے جو پیارا پیارے نبی کا، داماد ہے جو پیارا پیارے نبی کا، ہم زلف ہے جو سید عثمان غنی کا، ان کو نبی کے گھر سے عظمت ملی ہے، علی حق کا ولی ہے، علی بولے حق کا، آپس میں ان کا، آپس میں ان کا، ہم چونکہ محبت کے دائی ہیں، محبت پھیلانے والے لوگ ہیں، ہم یہ بتا رہے ہیں دنیا والوں کو کہ آپس میں ان کا، صدیق عمر عثمان علی، آپس میں ان کا پیار الفت تو دیکھو، محبت تو دیکھو لوگو، اخوت تو دیکھو، بات سمجھ میں آئے کھوڑا والوں، خاموشی کی گنجائش نہیں، آپس میں ان کا پیار الفت تو دیکھو، محبت تو دیکھو لوگو، اخوت تو دیکھو، صدیق ہے گر حاکم، صدیق ہے گر حاکم، قاضی علی ہے، صدیق ہے گر حاکم، قاضی علی ہے، علی اتنے کسی سیاسی پارٹی کا کوئی مخالف ہوئے اگلے کونسلر نہیں بڑھن دینے، اگلے نیب کاسٹ نہیں لگن دینے، اگلے کلاس 4 جی بھرتی ہونے دینے، اگر ان سے نفرت نہیں آ رہی یاد باللہ تو پھر چیف جسٹس بنا کے رکھا، یہ کیسی نفرت ہے کہ سارے فیصلے انہوں نے ذمہ کی رکھے کہ پوری حکومت میں، ریاست میں، خلافت پوری ریاست میں، سلطنت میں اگر کہیں کوئی مسئلہ پیش آ جائے جو فتویٰ علی کا ہے وہی حکومت کا فیصلہ، اس لیے پتہ یہ چلا یہ کسی دشمن نے اڑائی ہے، ورنہ حقیقت بات یہ نہیں ہے، حقیقت یہ ہے آپس میں ان کا پیار الفت تو دیکھو، محبت تو دیکھو لوگو،
नबूवत तो देखो, अरे सिद्दीक है गर हाकिम, सिद्दीक है गर हाकिम, काजी अली है। ये एक मशहूर एक जुमला है, मशहूर, बहुत मशहूर हुआ, पता नहीं उसकी हकीकत क्या है, लेकिन हमने भी सुना है कि किसी ने कहा अमीरुल मोमिनीन खुलफाए सलासा के दौर में तो बड़ी फतूहात हुई, आपके दौर में क्यों नहीं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला फरमाया उनका मुशीर मैं था, मेरे मुशीर तुम हो। एक बात तो वाज़ेह हो गई कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने एक बात वाज़ेह कर दी कि वो मेरे सरबराह थे, मैं उनका मुशीर। ये जितने फैसले हुए हैं मेरे मशवरे से हुए हैं। बोले बोले ये जितने फैसले हजरत अबू बकर के दौर में हुए हैं, ये मौला अली के खुद मौला अली ने फरमाया मैं उनका मुशीर रहा हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि वो जो बाबे फिदक वाला मामला था वो भी हजरत अली के मशवरे से हुआ। अली हक का वली है, अली हक का साडा काम है ना जी, ये कुफ्ता तो बात होना चाहिए ताजे लम्बा टाइम हो गया बंदा असा इथे बिठा के घड़ी ना पाबंद कर छोड़, उसने क्या भरोसा भावे खल रहे ते भावे स्पीड लग पे सेल तेज पे गया, मशीनरी खराब हो गई, उसका स्पीड लग गई, सेल कमजोर हो गए, भावे खली ना मौलवी साहब तकते रहना हुन केड़े में टाइम पूरा हो जाए मैं छोड़ा। इसलिए हमें जब बुलाना हो तो आपकी शफकत होगी मौलाना करीम साहब जी कि कुफ्ता तो बात देना सकेगा खोल के कहना हूं। 12 शेर इसने सुन दिया फिर गल मुकाने। आपकी माशाल्लाह अक्सर बाल बच्चेदार लोग बैठे हैं, अल्लाह सलामत रखे, अपने आल औलाद के साथ खुश रखे, आप खुशी नसीब करें। आपके यहाँ ख्योड़ा में जब किसी की शादी होती है तो दोस्त अब आप खर्चा करते हैं, लोग खर्चा करते हैं, तो वो दोस्त कहलाते हैं या दुश्मन कहलाते हैं? आवाज बोले बोले आप कह रहे हैं अपनी बात पे फिर पक्का भी रहना है, यहाँ भी और मस्जिद से बाहर भी, कि जो किसी की शादी पे खर्चा करे वो उसका वो दुश्मन नहीं। शादी अली की खामोश रहोगे फिर तकलीफ होगी, आप ही मुकर गए। शादी अली की दौलत उस्मान गनी की, ये मोहब्बत की अलामत है या दुश्मनी की अलामत है? ये यारी की अलामत है या नफरत की अलामत है? शादी अली की दौलत उस्मान गनी की, दुल्हन अली की बेटी प्यारे नबी की, दुल्हन अली की आका की लाडली है, अली हक का अली हक का वली है। लोग कहते हैं हमारी बातों को दिल पे न लीजिएगा, फारूक मुआविया कह रहा है दावत देके हमारी बातों को यहाँ छोड़ पे मत जाइएगा, दिल पे लेके जाइएगा। क्या बात है, अल्लाह ने जिस जिसको बेटे की नेमत से नवाजा जरा हाथ खड़ा करे। बेअदबी मकसूद नहीं, ये बात समझाना चाहते, अल्लाह सलामत रखे आपको बेटा। भाईजान आपके बेटे का नाम आमिर शहजाद। ये जो आमिर शहजाद नाम आपने रखा है, ये कोई आपका दुश्मन चला आ रहा था पहले से आमिर नाम का? सब नामों में अच्छा लगे था, यानी महबूब नाम था ना। ऐसे है ना, भाईजान कहते हैं मेरे बेटे का नाम आमिर शहजाद है, अल्लाह बेटे को सलामत रखे और उसकी खुशियां इन्हें मजीद देखने नसीब हो। ये कहते नहीं नहीं दुश्मनों के नामों पे भला कौन नाम रखता है, तो नाम अच्छा लगे तब रखा है। बाखबर हो के भी हो क्यों बेखबर है, छोटा वाला बेटे अली के नाम वो बकर और उमर है। बताइए ना, छोटा वाले समझदार हैं, अपने दुश्मनों के नामों के नाम बचोगे। तो मौला अली ने जो नाम रखे दुश्मन समझ के कैसे रख लिए? मौला अली ने जो नाम रखे बाखबर हो के भी वो क्यों बेखबर है, बेटे अली के नाम वो
بکر اور عمر ہیں، بولو یہ دشمنی ہے، بولو یہ دشمنی ہے یا دوستی ہے، بولو یہ دشمنی ہے یا دوستی ہے، علی حق کا دیکھیں علی